अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैपिटल इनसाइड के एक नए प्रोग्राम के साथ मोहम्मद ज़रीफ़ और राना उस्मान मुज़फ़्फ़र एक दफ़ा फिर हाजिर है। आज जिस इशू पर हम बात करने जा रहे हैं वो है बढ़ती हुई बदअमनी पाकिस्तान में, और इस हवाले से मुख्तलिफ़ वाक़यात रूनुमा हो रहे हैं वो परेशान कुन हैं। जैसा कि डेरा इस्माइल ख़ान में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया जिसमें सिक्योरिटी फोर्सेस के सीनियर ऑफिसर और उनके भाई और उनके भांजे को जो है अगवा किया गया और उसके बाद उनकी वीडियो जारी की गई। इस हवाले से ज़रीफ़ से ही तफसीलात लेते हैं। ज़रीफ़, जैसा कि डेरा इस्माइल ख़ान में ये अफसोसनाक वाक़या हुआ और लेफ्टिनेंट कर्नल जो हैं उनको अगवा कर लिया गया, उनके साथ उनके फैमिली मेम्बर्स को भी, इसकी तफसीलात ज़रा बताइएगा। बहुत शुक्रिया राना उस्मान। ये जो वाक़या पेश आया है ये डेरा इस्माइल ख़ान में पेश आया है, और डेरा इस्माइल ख़ान जो ज़िला है यहाँ पर आपको पता है इस वक्त 3 बड़ी आम शख्सियात KPK की जो है उनका ताल्लुक़ इसी इलाके से है। आपके वज़ीर आला KPK, आपके IG KPK और आपके गवर्नर KPK, तीनों का ताल्लुक़ जो है उसी इलाके से है जहाँ से जो है वो कर्नल खालिद को अगवा किया गया। और राना उस्मान साहब, इस इलाके के बारे में भी मैं पहले आपको बताऊं कि एक तरफ बलूचिस्तान का इलाका है, एक तरफ आपके KPK है और एक तरफ जो पंजाब है। ये ज़िला जो है वो डेरा इस्माइल ख़ान है, लेकिन इसकी तहसील कराची में ये वाक़या पेश आया है। इस्लामाबाद के रिहायशी कर्नल खालिद और जो असिस्टेंट कमिश्नर कंटोनमेंट बोर्ड जो है आसिफ, 2 भाई थे और इनके वालिद यहाँ पर इस्लामाबाद में ही रहे। जो वालिद थे उनका नाम अमीर नाम है उनका, और वो एक स्कूल टीचर थे। जब वो फौत हुए तो फौत होने से पहले उन्होंने अपने बच्चों को कहा कि मुझे आपने अपने आबाई इलाके में दफन करना है। उसके अलावा इनका अपने आबाई इलाके में आना जाना कम था, इस्लामाबाद के ये लोग रिहायशी थे। तो इस जब उनकी तदफीन हुई तो तदफीन के बाद KPK में जो है ये एक रिवाज है कि यहाँ पर दुआ जो है वो मस्जिद में की जाती है। तो मस्जिद में दुआ की जा रही थी, फातह ख्वानी की जा रही थी। तो इस दौरान देखा गया कि 15 से 16 राना उस्मान साहब 15 से 16 जो मुसल्ला अफराद हैं वो आए और उन्होंने जो है वो मस्जिद में आकर जो है वो कर्नल खालिद, इनके भाई, इनके एक और भाई वो भी सरकारी मुलाजिम है, और यानी 3 भाइयों को और एक इनके भांजे को आकर उनकी जानिब से जो है पकड़ने की कोशिश की। लोगों ने मुज़ाहमत भी की मगर उनके पास असला था। उन्होंने मस्जिद में लोगों को जो है वो कलाशन और असले के बट मारे, जिसके बाद ये इन 4 अफराद को अपने साथ गाड़ियों में ले गए। तो ये एक जो है वो अगवा है। ये भी एक जो है वो पुलिस की हमारी बड़ी नाकामी है डेरा इस्माइल ख़ान में। तो लेकिन यार ज़रीफ़, आप इस सूरत को देखें कि इस वाक़े के बाद आगे ये हो रहा है कि एथेंटिक मालूमात का हम इंतज़ार कर रहे थे, वरना ये ख़बर तो हमारे पास 2 दिनों से थी, लेकिन हम कह रहे थे कि जो एथेंटिक इन्फॉर्मेशन अब जो पहुंची है, अब उसके मुताबिक ये पता चल रहा है कि इन दोनों भाइयों की सोशल मीडिया पर जो TTP के लोग हैं उनकी जानिब से बाकायदा जो खारजी हैं उनकी जानिब से इनका एक वीडियो बयान भी सोशल मीडिया पर आ गया है। और इन दोनों वीडियो बयान में जो है वो जो बंदे नज़र आते हैं वो यहाँ तक नज़र आते हैं, खड़े हुए हैं वो बंदे, उनकी बंदूकें, और बंदूकों के बीच में जो है अलग अलग इन दोनों भाई की वीडियो जारी हुई है। जो पहली वीडियो जारी थी उसमें कर्नल खालिद जो हैं वो कह रहे हैं कि आप जो है वो सोशल मीडिया पर रिश्तेदारों से कह रहे हैं कि हम बखैर आफियत है, सोशल मीडिया पर शोर ना मचाया जाए, तहरीक तालिबान के जो मुतालबात है उसको तस्लीम किया जाए ताकि हम अपने घर वालों तक वापस पहुँचे जाए। और इसी किस्म का जो बयान है वो असिस्टेंट कमिश्नर कंटोनमेंट बोर्ड है उन्होंने ये बयान दिया है। तो सूरत जो है वो अब पाकिस्तान की काफ़ी ख़राब नज़र आ रही है। नहीं, आपको लगता नहीं कि जैसे कि रोज़ाना के बुनियाद पे एक नया वाक़या, अफसोसनाक वाक़या जो रूनुमा होता है और परेशान कुन होते हैं, तो ये क्यों इस बदअमनी जो है वो क्यों फैलती जा रही है? क्या चक्कर हुआ है? क्या आप कि बलूचिस्तान में चले जाएं, क्या सूरत हाल है? 38 के करीब जो शहरियों को, मासूम शहरियों को जो है निशाना बनाया गया और उनकी डेथ हुई, शहीद हुए। इसके अलावा आप चले जाए कच्चे में, चले जाए कच्चे के डाकुओं ने 12 पुलिस एहलकारों को बेदर्दी से शहीद किया। ना उन्होंने उनके ऊपर कोई रेड किया था, ना बल्कि वो सिर्फ अपनी गाड़ी किचन में फंस गई थी और वो लेकर जा रहे थे। दूसरी तरफ आप KPK में देख लें, KPK में इस तरह एक सीनियर ऑफिसर जो है उनको अगवा कर लिया जाए, साथ उनके फैमिली मेम्बर्स इतने बआसानी आप तरीके से वो ले जाएं। तो ये क्या सूरत हाल है? इतना बड़ा ऑपरेशन KPK में हो चुका है, आपको पता है, इसके मुख्तलिफ इलाकों में। तो ये क्या सूरत हाल बन रही है? कैसे ये ठीक होगा? यार देखें, आपको पता है ये तो इस तरह लग रहा है कि एक बार फिर जो दहशतगर्द हैं वो KPK में मुनज़्ज़म हो रहे हैं। आपको पता है कि ऑपरेशन की भी बात की गई थी, जिस ऑपरेशन पर बात पे लोगों ने एतराज़ किया, फिर ऑपरेशन नहीं हुआ। तो देखें अब फिर जो मकामी लोग थे उनकी जानिब से तो ये इल्ज़ाम लगाया गया कि जी जो है वो
صورتحال جو ہے وہ بعض لوگوں پہ الزام لگایا گیا سیکورٹی اداروں پہ بھی کہ جی وہ اس طرح کی صورتحال کریٹ کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر وہ آپریشن کرتے ہیں، اس طرح کی باتیں بھی سامنے الزامات بھی لگائے گئے. لیکن میں نہیں سمجھتا کہ اپنے ملک کے کوئی بھی شخص جو ہے وہ اپنے ملک میں اس طرح کی جو چیزیں وہ کرتے ہوں. میں ان الزامات کو تسلیم نہیں کرتا. بہرحال اس طرح کی چیزیں بھی سامنے جو الزامات وغیرہ لگے تو اب اس چیز کو ہمیں بڑا دیکھنا ہوگا کہ یار ہماری جو اسٹریٹجک پوزیشن ہے وہ کیا ہے. ایک جانب ہمارے ساتھ بھارت ہے، دوسری جانب ایران ہے، ایک جانب افغانستان ہے. یار کوئی ایک ملک بھی ایسا نہیں چین کے علاوہ کہ جس کے ساتھ ایران ہے. آپ کا کس کے ساتھ تعلقات آپ کے ساتھ اچھا ہو؟ تو یہ دیکھیں یار جب آپ کے پڑوسیوں کے ساتھ تعلقات نہیں ہیں، پوری دنیا کے جو پنگے ہیں جی یہودی پتہ نہیں کہاں پہ رہتے ہیں ان سے، ٹھیک ہے یہودی کو ہم بھی اچھا نہیں مانتے، یعنی اپنا گھر پکا کرو، مضبوط کرو. آپ کا گھر اپنا پکا ہی نہیں ہے، آپ کھڑے ہوئے ہو دیکھیں ظریف آپ کے تو نہیں میں کر دوں گا فلاں کو نہیں، عوام کچھ بھی نہیں کہتی ظریف. جب تک ملک میں قانون کی عملداری نہیں ہوگی، لوگوں کو انصاف نہیں ملے گا، لوگوں کے معاشی صورتحال بہتر نہیں ہوگی تو پھر وہ ان دہشت گردوں کے ساتھ ہی ملیں گے. آپ کو پتہ ہے کہ بارہا ہمارے جو بڑے بڑے لوگ ہیں جو بڑے بڑے عہدوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ سرکردہ لوگ جو ہے وہ یہی بتاتے ہیں کہ یہ جو ٹی ٹی پی ہے اس میں پاکستان کے لوگوں کو بھرتی کیا جاتا ہے. یہ کوئی باہر سے نہیں آتے، اگر رہتے تو افغانستان میں دہشت گردی کے واقعات کر کے افغانستان چلے جاتے ہیں، لیکن یہ پاکستان کی بھرتی ہوتے ہیں. اور کیوں بھرتی ہوتے ہیں؟ آپ نے کہیں نہ کہیں کمزوریاں دی ہوئی ہیں، آپ نے علاقوں کو ڈیولپ نہیں کیا، آپ نے لوگوں کو روزگار نہیں دیا، آپ کے بچے باہر بیرون ملک میں اچھا عیاشیاں کر رہے ہیں، آپ کے اربوں ڈالر باہر پڑے ہوئے ہیں، آپ کے گھر باہر ہے اور حکومت آپ پاکستان میں کرتے ہیں. جب تک آپ کے وہ لوگ جن کے ویسٹرن انٹرسٹ ہے، جو باہر اپنے تمام تر معاملات باہر رہتے ہیں اور صرف حکومت کرنے پاکستان آتے ہیں، جب تک ان لوگوں سے حکومت لے کے ان لوگوں کو نہیں دیں گے جو لوگوں کا سوچے، جو لوگوں کے لوگوں کو روزگار مہیا کرے. دیکھیں اب جو نیو جنریشن آ رہی ہے نا ظریف، وہ برداشت نہیں کرتی. اب وہ ان کو دیکھیں، وہ جتنے دھوکے دینے تھے وہ دے دیے ہم تک جو لوگوں کو پاگل بنانا تھا بنا لیا گیا. اب لوگ پاگل نہیں بنتے، نوجوان نسل پاگل نہیں بنتی. سوشل میڈیا نے لوگوں کو اتنا اویئر کر دیا ہے کہ لوگ، میں آپ کو پتہ نوجوان نسل جو ہے وہ حتیٰ کہ پاکستان سے ان کی کوشش ہے کہ کسی طرح وہ باہر چلے جائیں. جناب صاحب میں نے زیادہ دیکھا ہے جو محرومیاں ہیں نا، چاہے وہ کوئی بھی محرومی ہو، آپ کے پاس آپ کی پیسوں کی محرومی ہو، جاب کی محرومی ہو، آسائشوں کی ہو، جو ایک جانب محرومیاں ہوں اور دوسری جانب جب لوگ مخصوص لوگ جو ہیں وہ تمام تر سہولیات ان کو موجود ہو، ان کے ہر قسم کی بڑی بڑی گاڑیاں ہوں، 10 گاڑیاں ہوں، چل رہی ہوں، عہدے ہوں، ایک طرف لوگوں پر روٹی رزق نہ ہو، تو ایسی جگہوں پر ان معاشروں میں دہشت گرد پیدا ہوتے ہیں. تو جو سوشل جسٹس ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر اگر ہمارے لوگ واقعی اس بات میں سیریس ہیں کہ ہم نے اس ملک سے دہشت گردی کو ختم کرنا ہے، ہم نے اس ملک سے تمام مسائل کو ختم کرنا ہے، تو سوشل جسٹس جس دن میرے ملک کے اندر جو ہے ہمارے ملک کا وزیر اعظم اور ایک پیٹرول پمپ پہ کھڑا ہوا یا ایک جھاڑو لگانے والا خاکروب ایک ہی ہوٹل میں بیٹھ کر کھانا کھائیں گے، تو اس دن میں سمجھوں گا کہ سوشل جسٹس ہوگا. نہیں اپنے پیسوں سے، یعنی آمدن اتنی ہو صفائی کرنے والے کی بھی اور بڑے سے بڑے افسر کی بھی. ہمارے ملک میں اس طرح ہوتا ہے کہ جی افسروں کی تنخواہیں جو ہوتی ہیں ان کے کھانچے الگ ہوتے ہیں، تنخواہیں الگ ہوتی ہیں، ان کے اپنے مزے ہوتے ہیں، لیکن جو غریب لوگ ہیں یار وہ اپنے روٹی. لیکن اس ملک پہ ان کو رحم کرنا چاہیے. اگر ملک ہی نہیں ہوگا تو حکمرانی کدھر کریں گے؟ ان کو چاہیے. بالکل جی، رانا عثمان صاحب نے بڑی پیاری بات کی. جو ارباب اختیار ہیں، اگر پاکستان ہی نہیں ہوگا تو آپ حکمرانی کس کے ہوں گے، آپ وزیر اعظم کس کے ہوں گے، آپ جو صدر کس کے ہوں گے، آپ آرمی چیف کس کے ہوں گے، آپ چیف جسٹس کس کے ہوں گے. تو اس بات کو آپ سب جو لوگ بھی سن رہے ہیں وہ سوچیے گا کہ ہمارا پیارا پاکستان ہے تو آپ کے عہدے بھی ہیں. تو بہت شکریہ. اس پروگرام کے ساتھ کیپٹل انسائٹ کے اس پروگرام کے ساتھ محمد ظریف اور رانا عثمان کو دیجیے گا اجازت. ہمارے اس چینل کو اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو جو بٹن اسے کلک کر لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. بہت شکریہ. اللہ